तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की जानिब से इंटरमीडिएट पार्ट 1 के नताइज का ऐलान हो गया। इम्तिहानात में 1,04,65 उम्मीदवारों ने शिरकत की। इंटरमीडिएट पार्ट 1 में 55,496 उम्मीदवार पास हुए। इंटरमीडिएट पार्ट 1 में कामयाबी का तनासुब 55.54% रहा। नताइज बोर्ड वेबसाइट पर देखे जा सकते हैं। उम्मीदवार अपना रोल नंबर 80024 पर भी भेजकर रिजल्ट मालूम कर सकते हैं। आपको अपडेट करें, तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की जानिब से इंटरमीडिएट पार्ट 1 के नताइज का ऐलान हुआ है। इम्तिहानात में 1,04,65 उम्मीदवारों ने शिरकत की। इंटरमीडिएट पार्ट 1 में 55,496 उम्मीदवार पास हुए। इंटरमीडिएट पार्ट 1 में कामयाबी का तनासुब 55.54% रहा। नताइज बोर्ड वेबसाइट पर देखे जा सकते हैं। उम्मीदवार अपना रोल नंबर 80024 पर भेजकर रिजल्ट मालूम कर सकते हैं। इस हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं जहांगीर अशरफ। बताइएगा जहांगीर। जी, तालीम बोर्ड फैसलाबाद की तरफ से पार्ट 1 इंटरमीडिएट के नताइज का ऐलान जारी कर दिया गया है और इस हवाले से बोर्ड वेबसाइट पर ये रिजल्ट अपलोड किया गया है, जिसके मुताबिक डिवीजन भर से जो पार्टिसिपेंट थे उनकी तादाद 1,04,65 थी, जिनमें से 55,496 उम्मीदवार कामयाब हुए। डिवीजन भर में अगर कामयाबी के तनासुब की बात करें तो 55.54% थी और ये तमाम नताइज जो है बोर्ड की वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। स्टूडेंट अपना रिजल्ट बोर्ड की वेबसाइट से देख सकेंगे। उसके अलावा मोबाइल फोन पर जो अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वो 800240 पर अपना रोल नंबर SMS करके भी जवाबी SMS में अपना रिजल्ट हासिल कर सकेंगे। दीगर इजला की बात करें तो फैसलाबाद डिवीजन के टोबा टेक सिंह के तालीमी बोर्ड में मजमूई तौर पर 15,478 उम्मीदवार जो हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया और 8,336 तलबा कामयाब हुए। 53.86% रिजल्ट रहा। इस तरह जंग की अगर बात करें तो वहां पर 16,708 तलबा जो थे उन्होंने इम्तिहानात में हिस्सा लिया था और 9,856 उम्मीदवार कामयाब हुए और जो जंग में जो कामयाबी का तनासुब था वो 58.9% रहा। इसी तरह चनेौट की अगर बात करें तो तालीम बोर्ड फैसलाबाद के फर्स्ट ईयर के जो इम्तिहानात थे उसमें 7,744 तलबा ने पार्टिसिपेट किया, जबकि चनेौट के 4,495 उम्मीदवार कामयाब हुए और वहां पर कामयाबी का तनासुब 58.04% था। इस हवाले से बोर्ड की वेबसाइट पर ये नताइज अवेलेबल हैं। तलबा अपना रोल नंबर पुट करके उसमें रिजल्ट मालूम कर सकेंगे और वो तलबा जो रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं होंगे वो 15 दिनों के अंदर रीचेकिंग की दरख्वास्त दे सकेंगे और उनको उनके पेपर जो है वो दिखाए जाएंगे और वो अपनी दोबारा से देखेंगे कि आया कि उनका पेपर कहीं चेक होने से रह तो नहीं गया। 15 दिन के बाद रीचेकिंग की कोई दरख्वास्त जो है उसको एंटरटेन नहीं किया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया जहांगीर अपडेट करने के लिए। आपको अपडेट कर रहे हैं रिजल्ट्स के हवाले से। इंटरमीडिएट पार्ट 1 में 4,495 तलबा कामयाब हुए हैं। इम्तिहान में कामयाबी का तनासुब 58.4% रहा है। आपको अपडेट कर रहे हैं रिजल्ट्स के हवाले से। मजमूई तौर पर पास तलबा की शरह 58.9% रही है। फैसलाबाद में सार्फिन बिजली के बिल्स की एक साथ से महरूम हैं। फेस्को ने रिकवरीज का बोझ घरेलू सार्फिन पर डाल दिया है। शहरियों ने बिजली के बिल्स की एक साथ की सहूलत बहाल करने का मुतालबा कर दिया है। आपको बता रहे हैं बिल के हवाले से फैसलाबाद में सार्फिन बिजली के बिलों की एक साथ से महरूम है। इस हवाले से बात करेंगे अवैस अली से। अवैस, बताइएगा। बिल्कुल महंगी बिजली पर फेस्को ने घरेलू सार्फिन पर जो है वो सख्तियां बढ़ा दी हैं। रिकवरियों का तमाम तर बोझ जो है वो घरेलू सार्फिन पर डाल दिया गया है। फेस्को की जानिब से बिजली के बिलों की एक साथ पर भी पाबंदी लगा दी गई है। रोजाना की बुनियाद पर सार्फिन की कसीर तादाद सब डिवीज़न और डिवीज़न दफातर का रुख करते हैं, मगर बिजली के बिलों की एक साथ नहीं हो रही है। शहरियों को मुश्किलात का सामना है। हमारे साथ इस वक्त कुछ शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते इस हवाले से उनका क्या कहना। आप हमें बताइएगा कि महंगी बिजली है, पहले ही बिजली की कीमतें बहुत ज़्यादा है, ऐसे में फेस्को ने जो है एक साथ पर भी पाबंदी लगाई है, किन मुश्किलात का सामना है? सर, एक तो मैं पहली बात ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी आवाम है वो महंगाई के बर्डन के नीचे आ चुकी है। उसी की मद में जो बिजली का लोड आए दिन हम पे गिराए जा रहे हैं, कभी किसी मद में, कभी फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में, कभी किसी मद में। गरीब आदमी, दिहाड़ीदार तबका, बिल्कुल सैलरी पर्सन भी और जो सफ़ेद पोश बन के रह गया है, ना वो किसी से हाथ फैला सकता है, ना वो किसी से मांग सकता है, ना ही अपनी ज़रूरियात वो पूरी कर सकता है। तो मेरी गवर्नमेंट से भी गुजारिश है, फेस्को डायरेक्टर से भी गुजारिश है और मेरी तमाम वापडा के नुमाइंदों से गुजारिश है, आवाम के पुरसाने हाल बने
اور عوام کی دل جوئی کریں، نہ کہ ان کو تنگ کریں. جس حد تک پاسبل ہو سکتا ہے اعلیٰ حکام سے بھی گزارش ہے کہ فوراً جو انسٹالمنٹس پلان دیا جائے، تاکہ وہ کچھ نہیں کر سکتے اگر وابڈا والے، تو اتنا تو کر سکتے ہیں نا کہ ان کو ایک ساتھ پہ ان سے بجلی کا بل وصول کر لیں، تاکہ وہ ایزیلی اپنا بجٹ مینج کر کے اپنے کچن کو، ہر چیز کو مینج کرتے ہوئے وہ اس سہولت سے مستفید ہو سکے. ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کہ بجلی کے بلوں کی جو ایک ساتھ ہیں وہ بحال کی جائیں، تاکہ بآسانی وہ اپنے بجلی کے بلوں کی ادائیگیوں کو یقینی بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. ایف بی آر کو سپر ٹیکس ادا کرنے والے ٹیکس گزاروں کے لیے مشکل. عدالتی فیصلے سے قبل ٹیکس گزاروں نے 10% سپر ٹیکس ادا کیا. سپریم کورٹ نے 4% سپر ٹیکس مقرر کر دیا ہے. سے بات کریں گے عمیر عصمت سے، بتائیے گا. جی، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو سپر ٹیکس ادا کرنے والے جو ٹیکس گزار ہیں ان کو پریشانی کا سامنا ہے. ایف بی آر کی جانب سے گزشتہ مالی سال کے دوران ابتدا میں 10% کے حساب سے سپر ٹیکس عائد کیا گیا تھا، اور سینکڑوں کی تعداد میں ٹیکس گزار ایسے تھے جن کا تعلق کارپوریٹ سیکٹر سے تھا، اور ان کی جانب سے پھر وہ 10% کے حساب سے ایف بی آر کو سپر ٹیکس ادا کیا گیا. تاہم بعد ازاں عدالتی احکامات کے بعد سپر ٹیکس کی شرح میں کمی کر دی گئی. تاہم وہ سینکڑوں ٹیکس گزار جن کی جانب سے پر وقت سپر ٹیکس ادا کر دیا گیا تھا اور 10% کے حساب سے ٹیکس ادا کیا گیا تھا، کیونکہ ان کی جو رقم بنتی تھی وہ مقررہ ٹیکس سے زائد بنتی تھی عدالتی احکامات کے بعد، تو ایف بی آر کی جانب سے اس رقم کی واپسی کے لیے کوئی میکنزم نہیں بنایا گیا، اور ابھی تک وہ ٹیکس گزار جن کی جانب سے سپر ٹیکس ادا کیا گیا تھا ان کو ان کی جو زائد رقم کی واپسی ہے یا ایڈجسٹمنٹ ہے وہ نہیں ہو سکی ہے، جس کی وجہ سے ٹیکس گزاروں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اس حوالے سے کارپوریٹ سیکٹر کے ٹیکس گزاروں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ایف بی آر حکام سپر ٹیکس کی ادائیگی کے لیے اور پھر سپر ٹیکس کی واپسی کے لیے اس میں جو زائد رقم ادا کی گئی کوئی میکنزم بنائے. تاہم دوسری جانب ایف بی آر حکام کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے جو وفاقی ہیڈ کوارٹر ہے بہت شکریہ عمیر اپڈیٹ کرنے کے لیے. کھادوں کی قیمت سے پریشان کاشتکاروں کی مشکل میں مزید اضافہ ہو گیا. اینگرو ڈی اے پی کی قیمت میں 356 روپے فی بوری اضافہ کر دیا گیا ہے. اینگرو ڈی اے پی کی بوری کی قیمت 12,396 روپے مقرر کر دی گئی ہے. فرٹیلائزرز ایسوسی ایشنز کی جانب سے فیصلے پر نظر ثانی کا مطالبہ کر دیا گیا ہے. کھادوں کی قیمت سے پریشان کاشتکاروں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا. اینگرو ڈی اے پی کی قیمت میں 356 روپے فی بوری کا اضافہ کر دیا گیا. اینگرو ڈی اے پی کی بوری کی قیمت 12,396 روپے ہو گئی. اس حوالے سے بات کریں گے اویس خان سے، بتائیے گا. بالکل، حکومت کی جانب سے فرٹیلائزر انڈسٹری کے لیے گیس کی قیمتوں میں اضافے کا جو ہے اعلامیہ جاری کیا گیا تھا، جس کا تاحال نوٹیفیکیشن تو جاری نہیں ہو سکا. تاہم ڈی اے پی کی قیمتوں کے اندر جو ہے وہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. سوار سے فرٹیلائزر ایسوسی ایشن کے سینئر عہدیدار جو ہیں بلال صادق میں موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا کہیں گے صورتحال کے بارے میں، ڈی اے پی کے مہنگا ہونے کے باعث اور گیس کی قیمتیں بڑھنے کے باعث انڈسٹری پہ کیا اثرات ہوتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے ہی کافی مہنگائی ہو چکی ہے اور ہمارے ملک کی زراعت کافی حد تک متاثر ہے، اور اس وقت یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پہلے جہاں پر ڈی اے پی کھاد کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں، اس کے ساتھ اب گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ اپنا فرٹیلائزر سیکٹر کے لیے گیس کی قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں. اس سے ہماری اپنا آگے گندم کی بجائی آ رہی ہے، اس کے متاثر ہونے کا خدشہ ہے. ہمیں حکام بالا سے گزارش کرتے ہیں کہ خاص کر زراعت کے لیے جو ہے نا جی کوئی خاص رعایتیں رکھی جائے، اور ابھی بھی کافی مہنگائی ہے. اس طرح سے منسٹر فرٹیلائزر ایسوسی ایشن کے صدر بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا کہیں گے جو اس صورتحال میں حکومت سے کیا مطالبات کریں گے، فرٹیلائزر انڈسٹری کو کس حد تک نقصان پہنچ سکتا ہے اس اقدام سے؟ گورنمنٹ سے میری ریکویسٹ ہے کہ پہلے زمین دار پھنس چکا ہے، یہ گیس کی قیمتیں بڑھنے سے یوریا کھاد میں بڑھ جائے گی جو کسانوں کے لیے بہت مشکلات ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ ہم فرٹیلائزر ڈیلروں کو بھی مشکلات ہیں، چونکہ ہماری انویسٹمنٹ بڑھ جائے گی، پروفیٹیبلٹی وہی رہے گی. تو میرا قوم والا سے گزارش یہی ہے کہ گیس کی قیمتیں کا فیکٹر جو ہے یہ کسانوں پہ نہ ڈالا جائے بوجھ، اور فرٹیلائزر کو اس سے مستثنا کیا جائے تاکہ اس سے کھاد کی قیمتیں نہ بڑھیں اور کسان خوشحال ہوں. اس میں کہنے کے طور پر حکومت کو اس حوالے سے نظر ثانی کرنے کی کوشش ہے، ضرورت ہے تاکہ کھاد کی انڈسٹری کو جو ہے مزید بحران کی صورتحال سے بچایا جا سکے. جی بہت شکریہ اویس اپڈیٹ کرنے کے لیے.
गैर कानूनी तजारती सरगर्मियों और करेंसी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन के नतीजे में डॉलर की कीमत 6 माह की कम तरीन सतह पर आ गई। सनतकारों का कहना है कि गैर मुल्की सरमाकारों का एतमाद पाकिस्तान में बहाल होने लगा है। डॉलर आने वाले दिनों में 250 रुपये पर आ जाएगा। इस हवाले से बात करेंगे शहराज भट्ट से। बताइएगा शहराज। में भी और ओपन मार्केट में भी हम डॉलर देख रहे हैं कि नुमाया उसमें कमी नज़र आई है, बल्कि 6 महीने की कम तरीन सतह पर जो है वो डॉलर आ चुका है। और यूँ पाकिस्तान की करेंसी यानी रुपया जो है वो दुनिया की बेहतरीन करेंसीज़ के अंदर उसका शुमार होने लगा है, जिससे बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों का जो एतमाद है वो भी बहाल होने लगा है। और सनतकारों की जानिब से इस हवाले से तस्दीक की जा रही है कि फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मुल्क के अंदर आएगी, जो कि एक अच्छी खबर है। मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉरेक्स डीलर्स हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कि वो क्या फोरकास्ट करेंगे, क्या डॉलर मजीद कम होगा। मतीन साहब बताइएगा, क्या मजीद अच्छी खबरें सामने आ रही हैं? जी इंशाल्लाह अभी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा और उम्मीद है कि 250 तक डॉलर आएगा, क्योंकि क्रैकडाउन की वजह से अभी जिस दिन क्रैकडाउन शुरू हुआ है ये 55 रुपये कम हो चुका है अभी तक ना ओपन मार्केट में डॉलर। तो आइंदा दिनों में इंशाल्लाह आपको फ़र्क नज़र आएगा कि डॉलर की जो कम होने के डॉलर कम होने की कुछ समरात, उसके बेनिफिट्स आम आदमी तक नहीं पहुंच रहे फिलहाल, उसकी क्या वजह? इसकी सर वजह ये है कि बेसिकली ये अपनी एक्चुअल प्राइस से ऊपर चल रहा था, अभी जो है ये अपनी एक्चुअल प्राइस पे आया है और इंशाल्लाह जब एक्चुअल प्राइस से नीचे जाना शुरू होगा तो महंगाई भी कम होगी और आम आदमी को उसको फर्क पड़ना नजर आना शुरू आ जाएगा और आइंदा दिनों में आप इसको देखेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, डॉलर इस वक्त फोरकास्ट किया जा रहा है कि मजीद भी कम होगा, 250 तक जा सकता है, बल्कि बहुत शुक्रिया शहराज अपडेट करने के लिए।